वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रहमत एजुकेशन। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी हजरात खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज का हमारा सबक लेसन नंबर 1 नूरानी कायदा है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे छोटी सी गुजारिश करूंगा, वो ये कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे 2-3 बातें कुरान शरीफ के ताल्लुक़ से अर्ज़ कर देना मुनासिब समझता हूँ। पहली बात यह है कि कुरान शरीफ सीखने से पहले, पढ़ने से पहले हमको क्या चीज़ सीखनी चाहिए। दूसरी बात, कुरान शरीफ पढ़ने की क्या फजीलत है। तीसरी बात, कितना टाइम देकर हम कुरान शरीफ आसानी के साथ पढ़ना सीख जाएंगे। तो दोस्तों, यह 3 बातें जिनको मैं मुख्तसरन अंदाज में बतला देना मुनासिब समझता हूँ। तो पहली बात यह है कि कुरान शरीफ को पढ़ने से पहले क्या चीज़ सीखनी ज़रूरी है। तो दोस्तों, कुरान शरीफ पढ़ने से पहले हमको नूरानी कायदा सीखना पड़ता है। इस नूरानी कायदे के अंदर वो बेसिक बातें और बुनियादी बातें हैं जिनके ज़रिए से कुरान शरीफ पढ़ना आसान हो जाता है। ये बेसिक बातें इस नूरानी कायदे के अंदर बतलाई गई हैं। दूसरी बात, कुरान शरीफ की फजीलत। तो दोस्तों, कुरान शरीफ की बेशुमार फजीलतें अहादीस के अंदर मौजूद हैं। एक हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमह, तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखाए। तीसरी बात यह है कि कितना टाइम देकर हम कुरान शरीफ पढ़ना सीख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके पास 24 घंटों में से 1 या 2 घंटे खाली हैं तो आप 2 घंटों में मेहनत करके कुरान शरीफ सीख सकते हैं। जब आप मेहनत करेंगे तो आपकी मेहनत रंग ज़रूर लाएगी। आप सीखना शुरू करें, इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह। दावे से कह सकता हूँ, जब आप इस पर मेहनत करेंगे तो यकीनन चंद महीनों के अंदर आप आसानी के साथ कुरान शरीफ पढ़ना सीख जाएंगे। तो दोस्तों, आइए अब हम अपनी असल वीडियो को शुरू कर रहे हैं। जब भी हम किसी सबक को शुरू करेंगे तो उससे पहले आऊज़ु बिल्लाहि बिस्मिल्लाह को एक मरतबा मुकम्मल पढ़ लेनी है। आइए शुरू करते हैं। तख्ते नंबर 1, मुफरदात। अलग अलग हरफों को मुफरदात कहते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा। नाज़रीन, ये दुआ सबक याद करने के लिए बहुत ही बेस्ट दुआ है, बहुत ही बेहतरीन दुआ है। जिस बच्चे को सबक याद ना होता हो वो इस दुआ को पढ़े और फिर सबक याद करे, इंशाअल्लाह ताला उसके सबक जल्दी याद हो जाएगा। अलिफ, अलिफ, बा, बा, ता, ता, सा, सा। नाज़रीन, ये तीनों हुरूफ एक जैसे हैं। हम इनकी पहचान करेंगे नुक्तों से। बा के नीचे 1 नुक्ता, ता के ऊपर 2 नुक्ते, सा के ऊपर 3 नुक्ते। जीम, जीम, हा, हा, हो। देखिए, ये भी 3 हुरूफ एक जैसे हैं। नुक्तों की वजह से हम पहचान करेंगे। जीम के नीचे 1 नुक्ता, हा खाली, फा के ऊपर 1 नुक्ता। दाल, दाल, जाल, जाल। देखिए, ये दोनों हुरूफ भी एक जैसे हैं। नुक्ते की वजह से हम पहचान करेंगे। दाल खाली होता है, जाल के ऊपर 1 नुक्ता। रा, रा, जा, जा। ये दोनों हुरूफ भी एक जैसे हैं, नुक्ते की वजह से पहचान करेंगे।
اور وا خالی ہوتا ہے زا کے اوپر ایک نقطہ. سین سین شین شین. یہ دونوں حروف بھی ایک جیسے ہیں، نقطے کی وجہ سے پہچان کریں گے. سین خالی ہوتا ہے، شین کے اوپر 3 نقطے. صاد صاد ضاد ضاد. یہ دونوں حروف بھی ایک جیسے ہیں، نقطے کی وجہ سے پہچان کریں گے. صاد خالی، ضاد کے اوپر ایک نقطہ. طا طا ضا ضا. یہ دونوں حروف بھی ایک جیسے ہیں، نقطے کی وجہ سے پہچان کریں گے. طا خالی، ضا کے اوپر ایک نقطہ. عین عین غین غین. یہ دونوں حروف بھی ایک جیسے ہیں، نقطے کی وجہ سے پہچان کریں گے. عین خالی، غین کے اوپر ایک نقطہ. فا فا قاف قاف کاف کاف لام لام میم میم نون نون واو واو ہا ہا حمزہ حمزہ یا یا. نقطوں کی پہچان. ناظرین، الف سے لے کر یا تک حروف تہجی یہ کل 29 حروف ہیں، اور ان 29 حروف کے اندر کچھ حروف کچھ لیٹرز ایسے ہیں جو نقطے والے ہوتے ہیں، اور کچھ حروف یعنی لیٹرز ایسے ہوتے ہیں ان کے اوپر نیچے کوئی نقطہ وغیرہ نہیں ہوتا ہے. تو جن کے اوپر نیچے کوئی نقطہ ہوتا ہے اس کو دیکھ لیجئے. پہلے ایک نقطہ نیچے ہوتا ہے با اور جیم کے، 2 نقطے اوپر ہوتے ہیں تا اور قاف کے، 3 نقطے اوپر ہوتے ہیں سا اور شین کے، 1 نقطہ اوپر ہوتا ہے خا زال زا ضاد ضا نون فا اور غین کے، 2 نقطے نیچے ہوتے ہیں یا کے. ناظرین، الف سے لے کے یہاں تک جو حروف ہم نے پڑھے ہیں یہ ترتیب کے ساتھ لکھے گئے ہیں، اور یہاں سے لے کر یہاں تک انہیں حروف کو بغیر کسی ترتیب کے لکھا گیا ہے تاکہ پڑھنے والا اچھے سے سمجھ جائے اور ان کو اچھے سے یاد کر لے. جب یاد کر لے گا تو اگلے سبق کے اندر اس کو کوئی دقت اور پریشانی نہیں آئے گی. امتحان تا طا ثا سین شین صاد. ان چاروں حروف کی آواز میں ہمیں فرق پیدا کرنا ہے، سمجھنا ہے. ثا نرم آواز سے، سین سٹی کے ساتھ، شین اور صاد اس انداز سے ان کو پڑھنا ہے. ہا ہا خا قاف ذال زا ضاد ضا الف عین نون با فا غین یا جیم میم لام دال. ناظرین، یہاں سے لے کر یہاں تک حروف کی شکلیں بتلا رہے ہیں. آگے چل کر جب ہم اگلا سبق پڑھیں گے تو اس میں مرکب حروف آئیں گے جن میں
حروف کی شکلیں آئیں گی تو ان شکلوں کو یہیں پر یاد کرنا ہے تاکہ اگلا سبق پڑھتے ہوئے ہمیں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ ہو۔ مرکبات میں ملے ہوئے حروف کی شکلیں: الف، الف کی 2 شکلیں ہیں۔ با، با کی 2 شکلیں۔ تا، تا کی 3 شکلیں۔ جیم، جیم کی 1 شکل۔ دال، دال کی 1 شکل۔ عین، عین کی 2 شکلیں۔ فا، فا کی 2 شکلیں۔ کاف، کاف کی 2 شکلیں۔ لام، لام کی 2 شکلیں۔ میم، میم کی 2 شکلیں۔ نون، نون کی 2 شکلیں۔ ہا، ہا کی 3 شکلیں۔ حمزہ، حمزہ کی 2 شکلیں۔ یا، یا کی 2 شکلیں۔ ناظرین، پہلا سبق ہمارا مکمل ہو چکا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ایک پیارا سا لائک کر دیں، کیونکہ آپ کا ایک لائک ہمارے لیے موٹیویشن کا کام کرتا ہے۔